सच कहना, ईमान से कहना, क्या तुम सच्चे इंसान हो इस दुनिया में? दिल से कहना, दिमाग से कहना, सोच समझ कर कहना। अगर तुम ये वीडियो हमारी सुन रहे हो तो क्या तुम्हारे में इंसानियत नाम की चीज मौजूद है? क्या तुम अपनी जिंदगी में कभी झूठ नहीं बोले? अरे जिंदगी तो छोड़ो, हर एक रोज जो गुजरता है, तुम कोई ऐसा रोज है जो तुमने झूठ नहीं बोला हो? है? इस दुनिया में कितने ऐसे इंसान हैं? कमेंट्स करके मुझे बताओ कि हाँ तुम नहीं झूठ बोलते हो। मैं यकीन से कहता हूं तुम रोजाना झूठ बोलते हो, तमाम दुनिया के लोग झूठ बोलते हो, रोजाना कोई ना कोई तुम झूठ बोलते ही हो। जानते हो क्यों? क्योंकि ये इंसानी फितरत है मेरे दोस्त। देखो, आज अगर तुम मेरी ये वीडियो सुन रहे हो ना, जिस वक्त सुन रहे हो उसी वक्त से तुम काउंट करना अपनी वॉच देखकर कि तुम उस रोज कितने बार झूठ बोलते हो। देख लेना, चाहे घर में बोलो, बाहर में बोलो, दोस्तों से बोलो, कारोबार में बोलो, किसी भी जगह पर देखो तो तुम काउंट कर लेना कि तुमने जब से ये वीडियो सुनी है उसके बाद से तुम कितने घंटे में झूठ बोल रहे हो। बिना झूठ बोले तो तुम्हारा गुजारा ही नहीं होगा दोस्त, सच कह रहा हूं। मैं तुम्हें ये नहीं कहता कि तुम झूठ मत बोलो, लेकिन हाँ, हमें ज़रूर सिखाया गया है कि इस दुनिया में झूठ मत बोलो, चाहे तुम्हारा नुकसान क्यों ना हो जाए, झूठ मत बोलो। अगर 1 रुपए की चीज़ है तो 1 ही रुपए उसको बोलो, लेकिन अफसोस आजकल तो इंसान 1 रुपए की चीज़ ख़रीदते हैं तो कहते हैं 500 रुपए की चीज़ है। क्यों? बड़ाई अपनी चाहते हैं, लोगों को सामने दिखाना चाहते हैं कि देखो मैं कितना अमीर इंसान हूँ। कपड़े खरीद के लेकर आया 500 रुपए का, कहा 5000 रुपए का कपड़ा खरीदा है, ब्रांडेड शोरूम से खरीदा है। क्यों जानते हो? क्योंकि हर किसी को खुद को ना रिच कहलाना, सुनना बहुत पसंद आता है। मैं भी अमीर हूँ। गरीब सुनना किसी को पसंद नहीं है, लेकिन अफसोस हर कोई इस दुनिया में गरीब है मेरे भाई, हर कोई गरीब है। लेकिन दोस्तों, ये रोटी कपड़ा मकान का जो चक्कर है ना, दुख भरा है, दर्द भरा है। जिंदगी गुजर जाती है दोस्त, ख्वाहिशें पूरी नहीं होती है, याद रख लो। कहते हैं कि अगर माता पिता अच्छे हैं तो वो अपने बच्चों को अच्छी से अच्छी तालीम दिलाएंगे, चाहे उसके लिए उनका घर मकान खुद ही क्यों ना वो बिक जाए, लेकिन वो दिलाएंगे। क्यों? क्योंकि उनके बच्चे पढ़ लिख लेंगे तो काबिल बन जाएंगे, काबिल बन जाएंगे तो बुढ़ापे में माता पिता की सेवा करेंगे। अरे सेवा नहीं भी करेंगे तो कम से कम इतना तो है कि उनके बच्चे कहीं बालिस्टर बनकर, कहीं डॉक्टर बनकर, कहीं इंजीनियर बनकर, कहीं प्राइम मिनिस्टर बनकर, कहीं चोर बनकर, ना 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 ना, चोर बनकर रहेंगे तो माता पिता को खुशी कभी नहीं होगी। बालिस्टर बनेंगे तो माता पिता को खुशी होगी। हाँ बच्चों, हर माता पिता यही चाहते हैं। मैंने अक्सर देखा है माता पिता को कि वो अपने बच्चे को कामयाब बनाते हैं, लेकिन जाहिल माता पिता को भी मैंने देखा है, वो गंवारों की तरह सिर्फ बच्चा पैदा करते हैं और बस बड़ा हो जाता है। अरे बाहर सड़क पर देखो, कुत्ता भी बच्चा पैदा करता है, वो भी तो बड़ा हो जाता है, उसे कौन खिलाने वाला है, बड़ा तो हो जाता है। तो ऐसे भी लोग हैं जो बच्चा पैदा करते हैं, बड़े तो हो जाते हैं, वो किसी काम के नहीं रहते हैं। तो ऐसे माता पिता तमाम इस दुनिया में जितने भी होंगे, जहाँ भी होंगे ना, वो देखोगे तो दुख भरी जिंदगी में होंगे, रोते होंगे, गरीब होंगे और यही कहते होंगे कोई पूछने वाला नहीं है, बाल बच्चा भी देता नहीं है खर्चा वर्चा। यही सब शिकायत वो करते होंगे।
اور جو امیر لوگ ہیں, امیر تو کوئی نہیں ہے, غریبی ہے بھائی, لیکن سمجھدار جو لوگ ہیں جنہوں نے اپنے بچوں کو پڑھایا لکھایا, اچھے سے اچھی نوکری دلایا, وہ ماتا پتا کہتے ہیں میرا بچہ بیچارہ بہت اچھا ہے, اپنا بیوی بال بچہ کے ساتھ خوش ہے, بھگوان اس کو ہمیشہ خوش رکھے, اللہ اس کو ہمیشہ خوش رکھے, ایشور اسے ہمیشہ خوش رکھے, پرماتما اسے ہمیشہ خوش رکھے, گاڈ اسے ہمیشہ خوش رکھے. جانتے ہو کیوں؟ کیونکہ وہ ماتا پتا پڑھے لکھے ہیں, سمجھدار ہیں, ان کو معلوم ہے اس دنیا میں جیون جینا کتنا مشکل کام ہے, اور وہ غریب کنگالی گنوار, ان لوگوں نے کیا سیکھا؟ ان لوگوں نے صرف سیکھا کھانا ہے, بچہ پیدا کرنا ہے, بس یہی تو سیکھا. تو اسی لیے وہ گنوار لوگ آج بھی نا غریبی کا سامنا کر رہے ہیں, اور پھر کہتے ہیں ہم لوگ تو غریب ہیں, ہماری قسمت میں غریبی لکھا ہے. ابے غریبی نہیں لکھا ہے تیری قسمت میں. تو دیکھو کہنے کا مطلب ہے یہی کہ دیکھو دولت جو ہے نا اس دنیا میں کمائی جاتی ہے. ہاں اکثر سنتے ہوگے نا کہ یار کسی کو کھانا کھلا دو ایک ٹائم کا, لیکن اسے بدھی مت دینا, کیونکہ بدھی اسے امیر بنا دے گی اور تم غریب رہو گے. دیکھو اکثر لوگوں کو سنا ہوگا کہ وہ لیکچر دیتے ہیں, لوگوں کو سمجھاتے ہیں یہ بزنس کرو وہ بزنس کرو, لیکن وہ خود کچھ نہیں کرتا ہے, وہ صرف لوگوں کو سمجھاتا ہے, پتہ چل رہا ہے وہ خود غریب ہے. تو دیکھو اسی میں سے سمجھدار جو انسان ہے نا اس کی باتوں کو سنتے سمجھتے ہیں, تو وہ کیا کرتے ہیں, وہ وہی کام کرتے ہیں جو اس بندے نے سے سنا, اور پھر وہ ترقی کر لیتے ہیں, کامیابی حاصل کر لیتے ہیں, خوب سارے دولت آتا ہے, خوب سارے پیسہ آنے لگتا ہے. دوستوں یہ بات حقیقت ہے, جھوٹ نہیں ہے. تم دیکھنا, تم اگر محلے میں رہتے ہو کوئی نیا بزنس شروع کیا تو تمہیں دیکھ کر تمہارے دوستوں نے بھی وہ بزنس شروع کر دیا. دیکھا دیکھی ساری چیز ہوتی ہے بھائی, لیکن میں یہ نہیں کہوں گا کہ نہیں کرنا, لیکن جھوٹ نہیں بولنا. دیکھو ایمانداری کوئی چیز ہوتی ہے, بہت بڑی چیز ہوتی ہے ایمانداری. دیکھو تم ایمانداری سے اگر دھن کماؤ گے تو ہمیشہ وہ دھن تمہارے پاس رہے گا, تمہیں نقصان نہیں پہنچائے گا. میرے بچوں یاد رکھنا یہ بات میری, اگر دھن تم نے حرام کاموں سے کمایا ہے تو وہ دھن تم سے دور ہو جائے گا, اور ایک روز تمہیں پچھتاوا ہوگا یار, ہاں پچھتاوا ہوگا. اور وہی محنت مشقت سے تم اگر دھن حاصل کرتے ہو, کماتے ہو, سچ کا سامنا کرتے ہو, تو یاد رکھنا کہ تمہارا دھن فالتو کاموں میں نہیں جائے گا. یاد رکھنا اگر تم دھن محنت سے کماتے ہو اور حرام کاموں میں اسے ڈالتے ہو اور یہی چاہتے ہو کہ اس میں ڈبل انکم آ جائے, تو ہرگز نہیں آئے گی میرے بچوں. اگر تم 500 روپیہ محنت مزدوری سے کمائے ہو اور چاہو گے کہ 500 روپے کی لاٹری لے لوں 5 کروڑ روپے آ جائے گا, تو میرے بچوں کبھی نہیں آئے گا. یہ تو امیر لوگوں نے لاٹری بنا دیا ہے تم جیسے غریبوں کو لوٹنے کے لیے, کیونکہ تم غریب ہو, لالچی ہو, تمہارے پاس گھر مکان اچھا کچھ بھی نہیں ہے. تو معلوم ہے امیروں کو کہ یہ تو آئے گا ہی گدھا. بھی دیکھو IPL میں کتنے لوگ برباد ہو گئے ہوں گے, بہت لوگ برباد ہو گئے ہوں گے. لیکن دوستوں جو لوگ سمجھدار ہیں, جن کو معلوم ہے کہ 10 روپیہ میں محنت کر کے کماؤں گا تو 5 روپے کا کھانا کھا لوں گا, 5 روپیہ بچا لوں گا, 5 روپیہ میرے آنے والے کل کے لیے, میرے بال بچوں کے لیے کام آئے گا. یاد رکھو دوستوں, تم محنت مزدوری کرو, میں منع نہیں کرتا ہوں, لیکن کوشش کرو کہ تمہارا خود کا کوئی چھوٹا موٹا ایک بزنس شروع ہو جائے جس سے تم 2 پیسہ کمانا شروع کرو. تم کام پہ نہیں جاؤ گے تو کوئی فرق نہیں پڑتا, لیکن وہاں سے 2-4 پیسہ اگر تمہارا کو آتا ہے تو تمہیں بہت فائدہ ہوتا. دوستوں تمہارے پاس اگر کوئی چیز نہیں, آج کل لون پہ موبائل لے رہے ہیں بچے, لون پہ موبائل لے رہے, ارے میرے لال میرے جگر کے ٹکڑے, لون پہ نہیں لینا. جب تک تمہارے پاس کیش نہ ہو جائے تب تک کسی بھی چیز کو نہیں خریدنا. یاد رکھنا
कोशिश यही करना कि पैसे अगर तुम्हारे पास 5 रुपए आए तो उसे 10 रुपया कैसे बनाया जाए, ये सोचो मेहनत से, मेहनत से। और मेहनत के लिए तो रास्ता बहुत है। तुम गधे की तरह मजदूरी करो, लेकिन गधा बन के मत रहो। मजदूरी जरूर करो गधे की तरह, पर गधा बन के मत रहो। अपना हर एक रोज तुम काम में दो, अपने वक्त को बर्बाद ना करो। बहुत लोग देखते हैं, ओके 12 महीना में 6 महीना काम करते हैं, 6 महीना बैठ के आराम से खाते हैं। वो लोग कभी कामयाब नहीं होंगे, वो हमेशा परेशान रहेंगे। ना उनके माँ बाप, ना बाल बच्चे खुश रहेंगे, ना बीवी खुश रहेगी, कोई खुश नहीं रहता उनसे। क्यों? कंगाली है वो। कुछ लोग ना 11 महीना काम करते, 1 महीना बैठते हैं, यार बहुत मेहनत कर लिया। अबे गधा, तुम मेहनत नहीं किया, तुमने जो 11 महीना कमाया, 11 महीना कमा के 1 महीना जो बैठा वो सारा खा गया।